अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज जो मैं इस टाइम I-14 सेक्टर इस्लामाबाद में मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजिमी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर आल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं I-14 सेक्टर इस्लामाबाद में जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ ये है डबल रोड यानी सर्विस रोड जिस पर काम हो रहा है, उधर मैं मौजूद हूँ। जब आप गोल्डा मोड़ से मेन रोड पर आते हैं तो तकरीबन 300 मीटर के फासले के बाद फिर राइट साइड पर एक रोड आती है जो जिसके जब आप मुड़ जाए तो लेफ़्ट साइड पर जो है I-14-3 है और राइट साइड पर प्राइवेट आबादी है। तो उस जगह पर मैं मौजूद जिसमें एक काई आता है जिस पर काम शुरू था, उस जगह की वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ जो काम हो चुका है और जो बाकी है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये जो फिलिंग हुई है पूरा और बाकी जो रोड है तो बस सिर्फ ये फिलिंग थी और आगे पीछे जो रोड है वो लेवल है और ये जो रोड है इसमें सिर्फ ये काई का जो काम था फिलिंग का ये था जो फिलिंग हुई है दोनों तरफ जो रिटेनिंग वाल है सपोर्ट के लिए वो बना रहे हैं, वो आपको दिखाता हूँ। तो बाकी ये अगर आप देख लें सामने आबादी जो है ये I-14-3 की है। I-14-3 सेक्टर I-14-3 इस्लामाबाद जो सीढ़ी के सेक्टर है ये आप देख सकते हैं। तो और बाकी जो है ये जो लेफ्ट साइड पर मेरी जो आबादी प्राइवेट है। तो इधर से आपको दिखाते हैं, अगर आप देख ले तो ये जो है काम हो चुका है। इसका जो एक साइड है इधर आप देख लें ये फिलिंग हो चुकी है और सपोर्ट के लिए नीचे से जो दीवार बनी है वो अभी आपको दिखाते हैं। ये पूरी दीवार बनी है, ये आप देख सकते हैं। ये आगे तक ये पूरी दीवार बनी है जो जिसमें बहुत सारा जो पत्थर है और मटेरियल लगा है, ये आप देख सकते हैं। ऊपर तक जो है ये थोड़ा स्लोप ऊपर रह गया, इसके ऊपर भी ये जो है पत्थर लगाएगा स्लोप की शक्ल में और नीचे से दीवार इधर तक आ गई, फिर इधर से ऊपर ये जो है दोबारा जो इस स्लोप में पत्थर लगाएंगे ताकि ये सपोर्ट हो मिट्टी के लिए। अगर आप देख लें ये सामने जो नीचे पाइप है और ये जो मेन होल है ये उधर से जो गोल्डा मोड़ अंडरपास से जो ड्रेन की जो लाइन आई है वही इधर इन्होंने पानी गिराया है, ये सामने जिसके लिए वो जो टक्कर सा है और सामने जो कंक्रीट किया है ताकि इसका पानी आराम से जो है नीचे नुकसान ना हो और नीचे जगह पक्की हुई। सामने जो है इन्होंने जगह बनाई है जो नीचे आता है नाला में, ये पूरा नाला है आगे तक। और इसी तरह जो सीवरेज का लाइन है वो भी इस नाले में आ गई है। और उसके बाद जो दूसरी लाइन है स्टाम वाटर के लिए जो डबल रोड पर जो गोला मोड़ से लेके आ रहे हैं तो उसकी जो फ्लो है वो भी इधर आ रही है। तो ये एक साइड तो मैंने आपको दिखाया, अभी दूसरी साइड दिखाता हूँ जिधर पत्थर का काम हो रहा है। ये इधर फिलिंग हुई है इसके लिए, तो आपको दिखाते हैं। अगर आप देख ले तो इधर भी इन्होंने बहुत काफ़ी काम किया है और ये बहुत बड़ी फिलिंग है यार, आप देख सकते हैं। तो ये अगर मैं साइड से आपको दिखा दूँ तो ये आप देख सकते हैं, इस पर काम शुरू है। ये आप देख लें काम बहुत तेज़ी से शुरू है, आगे तक इन्होंने ये दीवार लेके आए ऊपर, आप देख सकते हैं ये काम शुरू है इस पर अभी भी। तो आगे तक ये ऊपर लेके आ रहे हैं। दूसरी तरफ मैं आपको लेके जाता हूँ ताकि दूसरी तरफ से अभी देख लें ये दीवार का काम। तो इंशाल्लाह सिर्फ इसमें ज़्यादा काम जो है ये दीवार दोनों तरफ जो दीवारें हैं सपोर्ट के लिए इसका काम है। बाकी रोड का जो काम है वो लेवल है, उसमें कोई ख़ास इतना फिलिंग नहीं है क्योंकि बाकी आगे आगे I-15 तक जो ये रोड जा रही है इसमें इतना काम ये लेवल है। ये आप देख सकते हैं ये दीवार भी इसका जो काम है वो नीचे से लेके आ रहे हैं ऊपर तक। तो ये काम जो इंशाल्लाह हो जाए, ज़्यादातर काम जो था इसका ही था। तो ये आगे तक अगर आप देख ले तो ये फिलिंग हो चुके हैं और ये इंशाल्लाह ये दीवार का काम है। जब ये हो जाए तो इसका काम इंशाल्लाह फिर ऊपर रोड का जो काम है वो इतना ज़्यादा काम नहीं है।
تو یہ کام تھا. اور یہ جو سروس روڈ ہے جو ابھی I-15 تک جاتا ہے، ادھر سے اس کی جب آپ ادھر سے آتے ہیں گولڈا موڑ سے، تو جب مڑ جائے تو یہ تقریباً گولڈا موڑ سے جب 300 میٹر کے پاس پر آ جائے، جب اس طرف رائٹ سائڈ پر مڑ جائے تو لیفٹ سائڈ پر یہ پرائیویٹ یہ سیکٹر کی آبادی آتی ہے، I-14-3 کی جو آبادی لیفٹ سائڈ پر، اور رائٹ سائڈ پر جو ہے یہ پرائیویٹ آبادی ہے. تو ادھر سے جب آپ آتے ہیں تو یہ آگے سیدھا یہ روڈ جاتی ہے I-14-3 کے ساتھ ساتھ، تو پھر آگے تو لیفٹ سائڈ پر I-14-3 اور رائٹ سائڈ پر یہ پرائیویٹ آبادی ہے. پھر آگے بھی اس طرح لیفٹ سائڈ پر I-14-2 ہے اور رائٹ سائڈ پر پرائیویٹ آبادی ہے. تو یہ آگے آخر تک یعنی I-15 تک یہ روڈ ڈبل روڈ جا رہی ہے. تو یہ اور انشاءاللہ یہ بہت جلد ہو جائے گا. اس میں زیادہ تر کام جو ہے یہ فیلنگ کا تھا، اور یہ دونوں طرف جو دیواریں بنا رہے ہیں اس کا تھا. انشاءاللہ یہ بھی ہو جائے گا اور بہت جلد ہو جائے گا. آگے تک میں آپ کو لے کے جاتا ہوں. آگے بھی اگر آپ دیکھ لیں ادھر گرینڈر مشین کھڑی ہے، تو ادھر انہوں نے روڈ کا کام بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں، اور یہ فیلنگ کا بھی، تو اور یہ پوری مشین ادھر کھڑی ہے. تو انشاءاللہ یہ بہت جلد ہو جائے گا. تو یہ اب آگے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ بھی بہت چوڑی روڈ ہے انشاءاللہ. اور یہ بالکل ادھر سے ایک شارٹ راستہ بھی ہے. اگر آپ I-15 کے لیے تک آپ لوگ جاتے ہیں تو ادھر سے آپ جاتے I-15-2 تک چلا جائے گا. I-15-2 کے ساتھ ساتھ جب آپ جاتے ہیں تو آخر میں جو ہے I-15 تک آپ لوگ پہنچ سکتے ہیں. تو یہ اور اس کے ساتھ جتنے بھی پلاٹ ہے تو اس کی ویلیو جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ادھر بھی انہوں نے جو کام کیا ہے نیچے وہ آپ کو دکھاتا ہوں. یہ اگر آپ دیکھ لیں یہ والا مین ہول ہے، اور نیچے ہی جو پانی جاتا ہے. نیچے انہوں نے جو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جو کنکریٹ کا کام کیا ہے، اس لیے کیا ہے کہ ادھر سے جب پانی گرتا ہے تو نیچے نقصان نہیں ہوگا. تو یہ انہوں نے ادھر تک کیا ہے. باقی ادھر تک جو یہ تھوڑا بہت جو سلوپ ہے اس کے لیے یہ دوبارہ تھوڑا بہت پتھر لگائے گا تاکہ یہ مٹی گرے نہ، مٹی کے لیے سپورٹ ہو. تو یہ کام تھا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گریڈر مشین بھی ادھر انہوں نے لائی ہے یہ سامنے، اور ادھر جو ہے روڈ کا کام ہو رہا ہے. یہ سامنے گریڈر مشین ہے، تو کام ہو رہا ہے. انشاءاللہ عن قریب جو ہے یہ جو کام ہے یہ ختم ہو جائے گا. جس طرح ڈبل روڈ پر کام گولڈا موڑ سے شروع ہے، جو دونوں طرف جو ویٹ تھے وہ پورا کر رہے ہیں اور کام شروع، اسی طرح یہ کام بھی شروع ہے. تو ساتھ ساتھ انشاءاللہ چلے گا. جس طرح گولڈا موڑ انڈر پاس کا کام تھا وہ بھی ہو گیا، اللہ کا بڑا احسان ہے، تو آسانی ہو گئی ابھی. اور یہ بھی انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہو رہا ہے. اور سیکٹروں میں بھی کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. جس طرح I-14 سیکٹر میں 1 2 3 4 میں، اور اسی طرح I-15 میں 1 2 3 4 میں ڈیولپمنٹ شروع ہے. اور انہوں نے CDA نے جو ہے قبضہ دینے والے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا. اور ساتھ ساتھ ہی کام چلتا رہے گا اور ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. باقی اگر آپ لوگ ہمارے تھرو پلاٹ لینا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ جو ہے ہمارے تھرو جو ہے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. جی اگر آپ لوگ ہمارے تھرو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا موبائل نمبر ہے 00923339459009. یہ میرا موبائل نمبر ہے. اس پر واٹس ایپ بھی ہے، اس پر آپ ڈائریکٹ بھی کال کر سکتے ہیں. یہ گریڈر مشین ادھر کھڑی ہے اور اس پر روڈ کا کام بھی کر رہے ہیں. تو یہ آگے تک جو ہے یہ کام ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ قریب جو ہے بہت جلد یہ روڈ کا کام ختم ہو جائے گا. تو یہ میں نے چھوٹی سی ویڈیو بنا لی تاکہ آپ لوگ اپڈیٹ مل جائے. تو یہ ویڈیو تھی. باقی آخر میں دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لازمی سبسکرائب کریں، تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.